تھی, हुजूर अलैहिस्सलाम से बड़ी मोहब्बत थी. शादी की पहली रात प्यारे आका मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा है, वो भी मस्जिद नबवी में तशरीफ़ ले आया. हुजूर अलैहिस्सलाम ने जवान को कहा, जवान तेरी तो शादी की पहली रात है, जा अपना हक़ ज़ौजियत अदा कर, अपना हक़ ज़ौजियत अदा कर, अपनी दुल्हन के पास जा, तू यहाँ क्या कर रहा है. उस जवान का इश्क और उस जवान की मोहब्बत देखें प्यारे आका से. उस जवान ने कहा, या रसूलल्लाह आपका दर छोड़कर मुझे किसी और दर पे जाने की ज़रूरत नहीं है. या रसूलल्लाह दिल नहीं चाहता कि आपका दर छोड़कर मैं किसी और दर पे जाऊं. या रसूलल्लाह मुझे मजबूर ना करें. रसूलुल्लाह ने हुक्म दे दिया. वो जवान आका अलैहिस्सलाम के हुक्म पर अमल करते हुए वो गया. उसने घर का दरवाज़ा खटखटाया, दस्तक दी. उसकी शरीक हयात, उसकी दुल्हन, उसकी ज़ौजा उस जवान का इंतज़ार कर रही थी. जल्दी से आई, उसने कुंडी खोली. वो दोनों शरीक हयात दोनों बैठ गए पलंग पर या चारपाई पर, दोनों बैठ गए और उस जवान का हाथ उठा अपनी दुल्हन के घूंघट की तरफ. तवज्जो से समात फरमाएं. जब उस जवान का हाथ उठा दुल्हन की घूंघट की तरफ, जैसे ही हाथ उठा, मदीने की गलियों से बिलाल हबशी ने आवाज़ दी, मदीने वाले हो कहाँ हो, अरे मदीना वालों कहाँ हो, मुस्तफ़ा तुम्हें जिहाद के लिए बुला रहे हैं, हुजूर अलैहिस्सलाम तुम्हें जिहाद के लिए बुला रहे हैं. जवान ने झट से अपना हाथ पीछे किया. जवान खड़ा हो गया. सामने दीवार पर तलवार लटकी थी. तलवार उठाई, कुंडी खोली, जा रहे थे. झट से उसकी दुल्हन, आपकी दुल्हन उस जवान की शरीक हयात उठी और झट से जवान के कदमों में गिर पड़ी और कहने लगी, ऐ मेरे सर के साईं, ऐ मेरे सर के ताज, कहाँ जा रहे हो? आज तो शादी की पहली रात है. कहाँ जा रहे हो? आज तो शादी की पहली रात है. सुने उस जवान का जुमला. उस जवान ने कहा, नादान लड़की, तू चाहती है, तू कहती है कि तेरे सर का ताज मैं हूं, तू कहती है तेरे सर का साईं मैं हूं, तो सुन, अगर तेरे सर का साईं मैं हूं, तेरे सर का ताज मैं हूं, तो मेरे भी सर का ताज कोई है, मेरे भी सर का कोई साईं है. मुझे ना रोक, मुझे ना रोक. मेरे आका मुझे बुला रहे हैं, मेरे आका की तरफ से, मेरे महबूब की तरफ से बुलावा आ गया है, अब मुझे ना रोक. जब उस दुल्हन ने, शरीक हयात ने जवान की मोहब्बत देखी, जवान का इश्क देखा प्यारे रसूल से, जवान की मोहब्बत देखी, तो उस शरीक हयात ने इजाज़त दे दी. उसने कहा, जाओ, मैं नहीं रोकती, जाओ. सामीने मोहतरम, जिहाद को भी 3 दिन पड़े थे. वो जवान प्यारे आका की माइयत में रहा, प्यारे आका की गुलामी में रहा. 3 दिन बाकी थे. 3 दिन के बाद चौथा दिन था. मैदान सजा. हुजूर के सहाबा भी मौजूद थे. मैदान सज गया. हुजूर के सहाबा वहां पर मौजूद थे. हुजूर अलैहिस्सलाम का मामूल था, हर गज़वे में, तवज्जो है ना आप हजरात की, हर गज़वे में हुजूर अलैहिस्सलाम बुलंद और बाला ऊंची जगह के ऊपर खड़े हो जाते और अपने गुलामों को तकते रहते, अपने गुलामों को देखते रहते. हुजूर के सहाबा फरमाते हैं, उस गज़वे में ना हुजूर अलैहिस्सलाम बुलंद और बाला जगह पर खड़े हो गए. और आज हमने मुस्तफ़ा का आका अलैहिस्सलाम को देखा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखा. रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल बदला हुआ था. आज प्यारे आका की नजरें उस जवान को तक रही हैं जिसने प्यारे आका की नामूस के लिए, प्यारे आका की इज्जत के लिए, प्यारे आका की हुर्मत के लिए, प्यारे आका के इश्क में, प्यारे आका की मोहब्बत ने अपना सब कुछ राह खुदा में कुर्बान कर दिया, मुस्तफ़ा के कदमों में कुर्बान कर दिया. आका अलैहिस्सलाम उस जवान को देख रहे हैं, उस जवान को देख रहे हैं. हुजूर से मोहब्बत जो थी सब कुछ कुर्बान कर दिया. हुजूर अलैहिस्सलाम उस जवान को देख रहे हैं. सुनो उस आशिक की कहानी. वो आशिक गाजर मूली की तरह दुश्मनों को, कुफ्फार को वासिले नार कर रहा है. इतने में एक काफिर आया, उसके हाथ में नेज़ा था, उसके हाथ में नेज़ा था. नेज़ा उठाकर उस जवान को मारा, पीठ पीछे मारा. नेज़ा आर पार हो गया और जवान जमीन पर गिर पड़ा. जैसे जमीन पर गिरा, फौरन से उठा, जैसे उठा फिर गिर पड़ा. साथ जो हुजूर के दूसरे आशिक थे, हुजूर के दूसरे सहाबी थे, हुजूर के दूसरे गुलाम थे, जो उस जवान के साथी थे, जो उस जवान के साथ लश्कर में थे, उन्होंने कहा, ऐ जवान,
بھوک لگی ہے تو ہمارے پاس کھجوریں ہیں، کھجوریں دے دیں، پیاس لگی ہے تو ہمارے پاس پانی ہے، پانی دے دیں۔ جب اس جوان کا عشق دیکھیں، اس جوان کی محبت دیکھیں۔ اس جوان نے کہا مصطفیٰ کے غلاموں، میرے ساتھیوں، نہ مجھے آج بھوک کی حاجت ہے، نہ مجھے آج پانی کی طلب ہے، اتنا مجھ پر مہربان ہونا چاہتے ہو تو جلدی سے مجھے لے چلو مصطفیٰ کے قدموں میں۔ میرا دل چاہتا ہے کہ جس یار کے لیے میں نے اتنا سفر کیا، جس یار کے لیے میں نے اپنا گھر بار قربان کر دیا، جس یار کے لیے میں نے اپنی دلہن کو، اپنی شریک حیات کو قربان کر دیا، آج میرا دل چاہتا ہے اس یار کے قدموں میں جاؤں اور میری روح کف سے انسری سے پرواز کر جائے۔ اس یار کے قدموں میں جاؤں، میری روح کف سے انسری سے پرواز کر جائے۔ جوانوں نے جو ساتھ موجود تھے انہوں نے اٹھانا چاہا، اٹھا رہے تھے، وہاں سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے آواز دی، اے جوانو، اسے نہیں اٹھانا، اسے نہیں اٹھانا۔ حضور کے صحابہ، حضور کے غلاموں نے جب یہ بات سنی نا، چیخیں نکل گئی، کوہرام سمجھ گیا، یا رسول اللہ، کوہرام سمجھ گیا، کہنے لگے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، یہ کیا کہہ رہے ہو؟ اس جوان نے تو آپ کی ناموس کے لیے، آپ کے دین کے لیے جان کا نذرانہ دے رہا ہے، یہ جان کا نذرانہ دے رہا ہے آپ کے دین کے لیے، آپ کی حرمت کے لیے۔ مصطفیٰ کا جملہ سنو، مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا، اے میرے غلاموں، میں دیکھ رہا ہوں اور آنے والی نسل کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، میں آنے والے اپنے غلاموں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، جو میری ناموس کے لیے، میرے دین کے لیے، میری عزت کے لیے، میرے عشق میں، میری محبت میں جو بندہ اپنی جان قربان کر دے، پھر وہ میری طرف چل کے نہیں آتا، بلکہ محمد عربی خود سفر کر کے جاتے ہیں اس کی طرف، خود سفر کر کے جاتے ہیں اس کی طرف۔ سامعین محترم، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نیچے اتر کر تشریف لے آئے اس جوان کے پاس، اس جوان کے سر کو اٹھایا، اپنی گود مبارک میں رکھا، ہاتھ پھیر رہے ہیں، جو گرد آلود اس جوان کے چہرے پہ لگی ہوئی تھی۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے ہاتھوں سے اس گرد آلود کو صاف کیا۔ صاف کرنے کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی جو کیفیت تھی، ابتدا تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے رونا شروع کر دیا، آپ کی آنکھوں سے آنسو تھے، اشکوں کی برسات برس رہی تھی۔ تھوڑی دیر بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسکرا رہے تھے۔ وجہ پوچھی حضور کے غلاموں نے، یا رسول اللہ، ہم نے دو حالتیں دیکھی ہیں، آپ رو بھی رہے تھے، مسکرا بھی رہے تھے۔ سنیں پیارے آقا کا جملہ، پیارے آقا نے ارشاد فرمایا، اے میرے غلاموں، اے میرے غلاموں، رو اس لیے رہا تھا، بڑا عاشق تھا، بڑی محبت کرتا تھا، بڑا پیار کرتا تھا، بڑا عشق تھا مجھ سے، اس بندے کو، اس کی جدائی میں رو رہا ہوں اور مسکرا اس لیے لے رہا ہوں۔ سامعین محترم، قربان جائیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تبسم پر، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے مسکرانے پر۔ کتنا خوش نصیب ہوگا وہ جوان جس کے لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسکرا رہے ہوں گے، کتنا خوش نصیب ہوگا وہ جوان جس کے لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تبسم فرما رہے ہوں گے۔ حضور نے ارشاد فرمایا، مسکرا اس لیے رہا ہوں، تبسم اس لیے فرما رہا ہوں کہ اس جوان نے جو دنیا میں سودا کیا ہے میرے ساتھ، گھاٹے کا سودا نہیں کیا، گھاٹے کا سودا نہیں کیا، نقصان کا سودا نہیں کیا، اس نے میری ناموس کے لیے، میری حرمت کے لیے، میری ناموس کے لیے، میری حرمت کے لیے، میری عزت کے لیے، اس نے دنیا میں ایک بیوی چھوڑی، ایک شریک حیات میری راہ میں چھوڑ دی، وقف کر دی۔ رب تعالیٰ نے نگاہ نبوت اس چیز کا مشاہدہ کر رہی ہے، رب تعالیٰ نے اس جوان کے ساتھ 70 حوروں کا نکاح کر دیا ہے۔